अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। तेलंगाना के आदिलाबाद जिले में गुज़िश्ता 4 दिनों से सर्दी की लहर में इजाफा हो गया है। मुत्तहिदा जिले के कई हिस्सों में अकल तरीन दर्ज हरारत रिकॉर्ड किया गया। आदिलाबाद जिले की अरलेटी में अकल तरीन दर्ज हरारत 8.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। सिरपुर यू में 9.0 डिग्री सेल्सियस, बेला में 9.3 डिग्री, आसिफाबाद में 10.0 डिग्री, चराला में 10.1, बाजार हतनूर में 10.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज हरारत रिकॉर्ड किया गया। डॉक्टरों ने मशवरा दिया है कि बच्चों और ज़ईफ अफराद को मुनासिब एहतियात करनी चाहिए ताकि वो सुबह और शाम चलने वाली ठंडी हवाओं से सर्दी का शिकार ना हो। आंध्र प्रदेश कांग्रेस पार्टी की सरबराह वाइस शर्मिला ने गुंडलकम्मा प्रोजेक्ट का दौरा करते हुए मुआयना किया। इस मौके पर शर्मिला ने इल्जाम लगाया कि प्रोजेक्ट को वाईएसआर कांग्रेस हुकूमत नजरअंदाज कर रही। उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि वाईएसआर गुंडलकम्मा प्रोजेक्ट जल यज्ञनम के हिस्से के तौर पर तामीर किया गया था। उन्होंने कहा कि गुंडलकम्मा एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो 12 मंडलों को पीने का पानी फराहम करता है और 1 लाख एकड़ पर काश्त का पानी फराहम करता है। उन्होंने कहा कि इस प्रोजेक्ट का पहला दरवाजा 16 माह कबल और दूसरा दरवाजा 3 माह कबल बह गया था। उन्होंने वाईएसआरसीपी हुकूमत पर तनकीद की कि गुंडलकम्मा प्रोजेक्ट की देखभाल के लिए सालाना 1 करोड़ रुपए भी नहीं दिए गए। उन्होंने कहा कि वजीर आपाशी ने इस प्रोजेक्ट की कोई परवाह नहीं की। शर्मिला ने कहा कि एपी को खुसूसी रियासत का दर्जा और विशाखा स्टील प्लांट तभी मिलेगा जब कांग्रेस इख्तिदार में आएगी। उलूम इस्लामिया की अजीम दीनी दरसगाह जामिया निजामिया हैदराबाद में बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस का दर्स इतवार 28 जनवरी को 10 बजे दिन ज़र निगरानी मौलाना सैयद शाह अली अकबर निजामुद्दीन हुसैनी साबरी अमीर जामिया निजामिया मुनक़िद हुआ। मौलाना मुफ्ती खलील अहमद शेखुल जामिया जामिया निजामिया ने इसकी सदारत की और बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस का दर्स दिया। मौलाना डॉक्टर मोहम्मद सैफुल्लाह शेखुल अदब व नायब शेखुल जामिया जामिया निजामिया ने खैर मुक़द्दमी कलिमात अदा किए। मौलाना डॉक्टर सैयद बदियुद्दीन साबरी रुकन जामिया निजामिया ने इसफार इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह वो तहसील हदीस पर खिताब किया। तदवीन हदीस व इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की शान के उन्वान से मौलाना हाफिज सैयद सगीर अहमद नक्शबंदी शेखुल हदीस जामिया निजामिया का खिताब हुआ। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के फ़क़े मकाम पर मौलाना मुफ्ती हाफिज सैयद जियाउद्दीन नक्शबंदी शेखुल फ़िक़ह व मुफ्ती जामिया निजामिया ने खिताब किया। मौलाना हाफिज मीर लताफत अली शेखुल तफसीर जामिया निजामिया ने खत्म बुखारी के मौके पर पढ़ी जाने वाली दीगर मुस्तजाब वो मकबूल दुआएं खत्म बुखारी पढ़ी। तलबा व जमात फाजिल सुवम क़िरात नात और अनाशीद पढ़ी। जलसे में हज़्ब रिवायत जामिया निजामिया के फारिगीन उलमा इकराम और मशाइख अज़ाम ने शिरकत की। हिंदुस्तान के क़ल्ब हैदराबाद के कुल हिंद सनती नुमाइश में कल्चर दस्तकारी अनोखा मंजर देखा जा रहा। इसका शुमार मुल्क की बड़ी सनती नुमाइशों में होता है। 23 एकड़ पर फैली इस नुमाइश में 400 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए हैं। ये नुमाइश 46 दिन तक चलाई जाती है। सनती नुमाइश का आगाज 1 जनवरी से हुआ था, जिसमें कश्मीर से कन्याकुमारी तक के ताजरों ने अपने स्टॉल्स लगाए हैं। ताहाल तकरीबन 5 लाख अफराद ने इस नुमाइश का मुशाहिदा किया है। तवक्को है कि नुमाइश के इख्तिताम तक तकरीबन 20 लाख अफराद इसका मुशाहिदा करेंगे। इस नुमाइश को देखने के लिए आने वालों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए मुनासिब इक़दाम किए गए हैं। इस नुमाइश में लगाए गए स्टॉल से होने वाली आमदनी 18 तालीमी इदारों पर खर्च की जाती है जो सोसाइटी की जानिब से चलाए जाते हैं। नुमाइश में 200 से ज्यादा मुलाजमीन पुलिस को तैनात किया गया है। ख्वातीन और लड़कियों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए शी टीम्स को भी तैनात किया गया। गाड़ियां चलाने वालों की जानिब से हिफाजती मियारात पर अमल को यकीनी बनाने के लिए तेलंगाना के राजना सरसल्ला जिले में ट्रैफिक पुलिस ने अनोखा प्रोग्राम शुरू किया। जिले के तिपापुर में हेलमेट पहनने वालों में फल और हेलमेट ना पहनने वालों को फूल पेश किए गए। इस मौके पर ट्रैफिक पुलिस ने ट्रैफिक क़वायद पर अमल करने पर जोर दिया। इस प्रोग्राम की वीडियोस वायरल हो गई, जिसमें ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ट्रैफिक क़वायद की खिलाफ वर्जी करने वालों में फल और फूल पेश करते हुए उनको क़वायद से वाकिफ करवाया जा रहा। ये फल और फूल कबूल करने वाले अफराद ट्रैफिक पुलिस की इस मुहिम से हैरत ज़दा हो गए। साथ ही ट्रैफिक पुलिस ने 2 व्हीलर्स पर गुंजाइश से ज्यादा अफराद को बिठाने पर भी गाड़ियों को रोकते हुए उनमें बेदारी पैदा की। ट्रैफिक पुलिस ने ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले बाज नौजवानों के कान में भी फूल लगाए।
تلنگانہ جنا سمیتی کے سربراہ پروفیسر کودنڈا رام نے گورنر کوٹے کے تحت انہیں رکن قانون ساز کونسل مقرر کرنے پر مسرت کا اظہار کیا۔ پروفیسر کودنڈا رام، جنہوں نے حالیہ تلنگانہ اسمبلی انتخابات میں اپنی پارٹی کے امیدوار نہ ٹھہراتے ہوئے کانگریس کی حمایت کی تھی، انہوں نے ایک تیلگو نیوز چینل سے بات کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے MLC کے ذریعے عوام کی خدمت کا راستہ تلاش کیا۔ اس موقع کو فراہم کرنے پر انہوں نے کہا کہ گورنر اور وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے خصوصی طور پر اظہار تشکر کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اتحادی کی حیثیت سے تعاون کرتے ہوئے عوامی مسائل پر حکومت کو توجہ دلائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ وہ پارلیمنٹ کے انتخابات میں بھی کانگریس کی حمایت کرنا چاہتے ہیں۔ دہلی میں تبدیلی ان کی خواہش رہی ہے، اس تبدیلی کے لیے مساعی کی ضرورت ہے، اس لیے وہ کانگریس کی حمایت کرنا چاہتے ہیں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر حیدرآباد میٹرو ریل لمیٹڈ NVS ریڈی نے کہا ہے کہ میٹرو ریل مرحلہ دوم کے تعمیراتی کاموں کی تجاویز کو چیف منسٹر ریونت ریڈی نے منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو شہر کے مختلف علاقوں سے مربوط کرتے ہوئے میٹرو ریل طویل مرحلے دوم کے تحت 70 کلومیٹر طویل ٹریک تعمیر کیا جائے گا۔ ان کاموں کی انجام دہی کے لیے ٹریفک سروے، تفصیلی پروجیکٹ رپورٹ کے تیاری کے کام تیزی سے جاری ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ میٹرو مرحلہ دوم کے تحت فراہم کی جانے والی خدمات سے شہر کے تمام طبقات کو استفادہ کرنے کا موقع حاصل ہوگا۔ NVS ریڈی نے میٹرو ریل کے انجینئرز اور عملے کو تجدید عہد کرتے ہوئے نئے جذبے اور طاقت سے مرحلہ دوم پروجیکٹ کی تعمیر کے لیے جٹ جانے کا مشورہ دیا۔ تلنگانہ اسمبلی انتخابات میں BRS کی ناکامی اور کانگریس کی کامیابی کے بعد ریونت ریڈی نے چیف منسٹر کی ذمہ داری سنبھالی۔ تمام واقعات کا بحسن خوبی انجام عمل میں لایا گیا۔ چیف منسٹر کی حلف برداری کے بعد اسمبلی کا پہلا اجلاس منعقد ہوا، جس میں تمام 9 منتخبہ اراکین اسمبلی نے عہدے رازداری کا حلف لیا۔ تاہم حلقہ اسمبلی گجویل سے اسمبلی کے لیے منتخب ہوئے BRS سربراہ اور سابق چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ اپنے فارم ہاؤس کے باتھ روم میں پھسل کر گر جانے سے، جس میں ان کی بائیں کولہے کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، حلف برداری تقریب میں شرکت نہیں کر سکے تھے۔ BRS پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ KCR اب مکمل صحت یاب ہو چکے ہیں اور اپنی معمول کی سرگرمیاں انجام دے رہے۔ بتایا گیا ہے کہ KCR 17 فروری کو بطور رکن اسمبلی حلف لیں گے۔ KCR کے لیے 17 فروری کافی اہمیت کی حامل ہے۔ قائدین تلنگانہ آٹو ڈرائیورز JAC نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ خواتین کی زندگی میں خوشحالی لانے کے لیے شراب کی فروختگی پر پابندی، نشہ بندی عائد کرے۔ حکومت نے شراب کی فروختگی کو بند کرنے کے بجائے خواتین کو بسوں میں مفت سہولت فراہم کر رہی۔ غریب لوگ جو روزمرہ آمدنی حاصل کر کے اس رقم کو شراب خریدنے اور پینے کے لیے خرچ کرتے ہیں، وہ رقم گھر کو جائے گی تو خواتین کی زندگی میں خوشحالی آئے گی۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کو حکومت نے جو بسوں میں مفت سفر کرنے کی سہولت فراہم کی ہے، اس کے خلاف تمام آٹو ڈرائیورز کے تنظیمیں حکومت کے خلاف احتجاج کریں گی اور عدالت سے رجوع ہوں گی۔ کنوینر تلنگانہ آٹو ڈرائیورز JAC محمد امان اللہ خان، جوائنٹ کنوینر شیخ احمد نے نمائندوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کو آٹو کے میٹر کے چارجز میں اضافہ کرنے سے متعلق توجہ دلائی گئی تھی، اب تک انہوں نے اس کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر سے بھی آٹو کے میٹر کے چارجز میں اضافہ کرنے کے بارے میں توجہ دلائی گئی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت اس مسئلے پر توجہ نہ دے گی تو 15 فروری کو ایک دن تلنگانہ آٹو بند کا انعقاد کیا جائے گا۔ BRS کے MLA کے خلاف رچا اراضی پر قبضے کی کوشش اور دھمکانے کے الزام کے تحت کیس درج کر لیا گیا۔ رکن اسمبلی P راجیشور ریڈی کے خلاف پوچارام IT کوریڈور پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی گئی ہے۔ ایک پلاٹ کے فرضی دستاویزات کے ذریعے رکن اسمبلی P راجیشور ریڈی پر اراضی پر قبضے کی کوشش کا الزام ہے۔ رادھیکا نامی خاتون نے رکن اسمبلی راجیشور ریڈی کے علاوہ ان کی شریک حیات اور ایک شخص کے خلاف اراضی پر قبضے کی کوشش کی شکایت کی، جس پر IT پوچارام پولیس نے مختلف دفعات کے تحت ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا اور مصروف تحقیقات ہے۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔